पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों में धुंध छा गई। पेशावर इस्लामाबाद मोटरवे को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। सवात एक्सप्रेसवे कर्नल शेर खान से काटलिंग इंटरचेंज तक बंद। हजारा एक्सप्रेसवे पर भी बुरहान से शाह मकसूद तक ट्रैफिक का दाखिला बंद। M2 रावी टूल प्लाजा से कोट मोमिन और M3 फैजपुर से दरखाना तक बंद। मुल्तान फैसलाबाद मोटरवे शारा शम्स इंटरचेंज से बंद। सक्कर मुल्तान मोटरवे पर शेर शाह से जाहिर पीर तक ट्रैफिक का दाखिला बंद। इस्लामाबाद डेरा इस्माइल खान मोटरवे हकला से फतेह जंग तक बंद। कौमी शाहराहों पर भी धुंध से हद देने का मुतासिर। शहरी गैर जरूरी सफर से गुरेज करें। 8 फरवरी के इलेक्शन मुलतवी करने की करारदाद सेनेट से 2 बार मंजूर। इंतखाबात से 34 दिन पहले आज़ाद सेनेटर दिलावर खान ने करारदाद पेश की। कहा सियासी रहनुमाओं पर हमले हो रहे हैं, मुख्तलिफ इलाकों में शदीद सर्दी है, मसाइल हल किए बगैर इलेक्शन ना कराए जाएं। सेनेटर कुहदा बाबर बोले मुल्क में ऐसे इलाके हैं जहां इलेक्शन नहीं हो सकते, वक्त पर इलेक्शन कराने थे तो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में भी करवाते। सेनेटर मंजूर काकड़, हिदायतुल्लाह, प्रिंस अहमद उमरजई की भी हिमायत। दस आज़ाद सेनेटर नवाज लीग, पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ पर भारी। इलेक्शन मुलतवी करने की करारदाद आज़ाद रुकन ने पेश की। बलूचिस्तान और फाटा के आज़ाद अरकान ने हिमायत की। नून लीग के अफनानुल्लाह खान, पीपल्स पार्टी के बहरमन तंगी और PTI के गुरदीप सिंह की मुखालफत। काफ लीग के कामिल अली आगा ने वोटिंग में हिस्सा न लिया। निगरां वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी की भी मुखालफत। सेनेट से इंतखाबात मुलतवी करने की करारदाद की मंजूरी। कोरम की निशानदेही ना करने पर पीपल्स पार्टी ने सेनेटर बहरामन तंगी और PTI ने सेनेटर गुरदीप सिंह को शो कॉज नोटिस जारी कर दिया। सेनेटर बहरामन तंगी से 7 रोज और सेनेटर गुरदीप सिंह से 3 रोज में तहरीरी जवाब तलब। पीपल्स पार्टी के सेनेटर बहरामन तंगी ने सेनेट में कोरम पॉइंट आउट न करने से मुतालिक अपनी गलती तस्लीम कर ली। प्रोग्राम पाकिस्तान टुनाइट में कहा, गलती मानता हूं कि कोरम पॉइंट आउट का होना चाहिए था। PTI के सेनेटर गुरदीप सिंह ने कहा कि 3 सेनेटर्स ने करारदाद की मुखालफत की। कोरम तब पॉइंट आउट होता जब करारदाद दिखाई जाती। इस्लामाबाद के इलाके गौरी टाउन में गाड़ी पर फायरिंग। सुन्नी उलमा काउंसिल की डिप्टी सेक्रेटरी जनरल अल्लामा मसूद रहमान उस्मानी जहां बहक, एक शख्स जख्मी। हुक्काम के मुताबिक नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने फायरिंग की। CCTV कैमरों से मुल्जिमान को ट्रेस किया जा रहा है। लाहौर के इलाके अछरा में एक घर में आग भड़क उठी। 4 बच्चे जाँ बहक। रेस्क्यू के मुताबिक कमरे में जलते चूल्हे के बायस आग लगी। निगरां वज़ीर आला पंजाब ने वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली। ताहयात नाअहली की कोई तो मंतक होनी चाहिए। पूरे मुल्क को तबाह करने वाला 5 साल बाद अहल हो जाता है। सिर्फ कागजात नामजदगी में गलती हो जाए तो ताहयात नाअहल। चीफ जस्टिस काजी फायजीसा के ताहयात नाअहली से मुताल्लिक केस में रिमार्क्स। कहा, सिर्फ एक जर्नल ने शिक डाल दी तो हम सब पाबंद हो गए। आइन पर जनरल अयूब से लेकर तजावुज़ किया गया। आइन को आसान करें, इतना मुश्किल ना बनाएं कि लोगों का एतमाद ही खो दें। जब आइन ने खुद तय किया नाअहली इतनी है तो ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली केस का फैसला महफूज कर लिया। चीफ जस्टिस ने कहा, केस का मुख्तसर फैसला जल्द सुनाएंगे। क्या आइनी शिक को आम कानून से रेगुलेट किया जा सकता है? जैसे सैयद मंसूर अली शाह का सवाल। कहा, क्या कानून साजी से नाअहली की मुद्दत मुतय्यन की जा सकती है? चीफ जस्टिस ने कहा, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस में उसूल तय कर चुके हैं कि कानून से रेगुलेट हो सकता है। पाकिस्तानी पार्लियामान का जो इम्तहान है, क्या वो दुनिया की किसी पार्लियामान का है? आइन को सिर्फ एक मखसूस जुज़ तक क्यों महदूद कर रहे गए? वकील मखदूम अली खान ने कहा, ताक़ियात नाअहली केस का लदम करार दिया तो नए कानून का इतलाक़ होगा। नवाज शरीफ के मानसेहरा से कागजात नामजदगी के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत 8 जनवरी तक मुलतवी। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने कहा, अहलियत केस सुप्रीम कोर्ट में जेर समाअत होने के बायस फैसले का इंतजार है। शहबाज शरीफ के NA 132 लाहौर से कागजात नामजदगी की मंजूरी के खिलाफ अपील। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने RO को रिकॉर्ड समेत तलब कर लिया। परवेज इलाही और मोहन्नस सलाही की अपील पर समाअत 8 जनवरी तक मुलतवी। बिलावल भुट्टो लाड़काना और मुर्शिदाबाद कोर्ट से इलेक्शन लड़ेंगे। आसिफ जरदारी नवाब शाह से उम्मीदवार। पीपल्स पार्टी ने सिंध की उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया।
قومی اسمبلی کے لیے 53 اور صوبائی اسمبلی کے لیے 119 نام شامل۔ خورشید شاہ، شازیہ مری، نبیل گبول بھی قومی اسمبلی کے امیدوار فریال تارپور لاڑکانہ، مراد علی شاہ جامشورو سے صوبائی نشست پر الیکشن لڑیں گے۔ ناصر شاہ سکھر، شجیل میمن حیدرآباد، عذرا افضل پیچو ہو۔ نواب شاہ سے امیدوار سعید غنی کراچی اور آغا سراج درانی شکارپور سے میدان میں اتریں گے۔ پیپلز پارٹی کا بلوچستان کی قومی اور صوبائی نشستوں کے لیے بھی امیدواروں کا اعلان۔ سابق وزیر اعلیٰ عبدالقدوس بزنجو صوبائی اسمبلی کے لیے امیدوار۔ سرفراز بگٹی بھی صوبائی اسمبلی کا الیکشن لڑیں گے۔ قومی اسمبلی کے لیے اسٹار ترین ثناء اللہ زہری، جمال خان رئیسانی کا نام شامل۔ سیف مکسی، نصیب اللہ مری بھی صوبائی اسمبلی کے لیے امیدوار۔ ٹانک میں سیکیورٹی فورسز کا آپریشن، 2 دہشت گرد ہلاک۔ ISPR کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں انتہائی مطلوب دہشت گرد کمانڈر یوسف عرف تور بھی مارا گیا۔ دہشت گرد کمانڈر مختلف کارروائیوں میں ملوث تھا۔ سر کی قیمت 25 لاکھ روپے مقرر تھی۔ الیکشن شیڈیول ملتوی کرنے کی قرارداد نوٹیفائی، سینٹ سیکریٹریٹ کی وزارت پارلیمانی امور کو فوری کارروائی کی ہدایت۔ 2 ماہ میں رپورٹ بھی طلب کر لی۔ کاپی صدر، نگراں وزیر اعظم، الیکشن کمیشن سمیت متعلقہ محکموں کو بھجوا دی گئی۔ مسلم لیگ نون کے انتخابات ملتوی کرنے کی مخالفت۔ سینیٹر عفنان اللہ خان نے کہا، الیکشن مؤخر کرنا بہت سے لوگوں کی خواہش ہے، کسی کی خواہش پر ملک میں الیکشن نہیں ہوتے۔ 2013 اور 2018 میں بھی سخت حالات پہ الیکشن ہوئے۔ کیا قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے بغیر ملک چلے گا؟ سپریم کورٹ کا واضح فیصلہ موجود ہے، آئین اور قانون کے مطابق وقت پر انتخابات ہوں گے۔ نگراں وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی نے کہا، سینٹ کی قرارداد میں جو مسائل بیان کیے گئے وہ حقیقی ہے۔ انتخابات کی تاریخ میں یہ مسائل پہلے بھی موجود رہے۔ سیکیورٹی سمیت دیگر مسائل کا خیال رکھنا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ ہم کسی آئینی ادارے کے معاملات میں مداخلت نہیں کر سکتے۔ الیکشن کے التوا یا انعقاد کا اختیار صرف الیکشن کمیشن کے پاس ہے۔ تحریک انصاف نے سینٹ کی قرارداد آئین کے خلاف قرار دے دی۔ بیرسٹر گوہر خان نے کہا، 14 سینیٹرز کی ذاتی رائے پر مبنی قرارداد کی قانونی اور آئینی حیثیت نہیں۔ انتخابات 8 فروری کو ہی ہونے چاہیے۔ PTI کو انتخابی نشان سمیت لیول پلینگ فیلڈ دی جائے۔ سینیٹر علی ظفر بولے، قرارداد آئین کے خلاف ہے، اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں۔ سینٹ اور پاکستانیوں کا وقار مجروح کیا گیا۔ انتخابات 8 فروری کو ہی ہوں گے۔ پیپلز پارٹی کی سینٹ کی قرارداد کی مذمت، کہا 8 فروری کے انتخابات میں ایک لمحے کی تاخیر نہیں چاہتے۔ شہری رحمان نے کہا، ہمارا واضح موقف ہے کہ 8 فروری کو الیکشن ہوں۔ انتخابات ملتوی کرنے والی قرارداد کی منظوری میں شامل نہیں۔ خورشید شاہ بولے، آئین اور پاکستان کو بچائیں۔ الیکشن شیڈیول متاثر ہوا تو کوئی اور اس کا فائدہ نہ اٹھا لے۔ جماعت اسلامی نے بروقت انتخابات کے لیے سینٹ میں قرارداد جمع کرا دی۔ سینیٹر مشتاق احمد نے انتخابات ملتوی کرانے کی قرارداد کو جمہوریت پر حملہ قرار دیا۔ کہا، چور دروازے سے سینٹ کی بے توقیری کی گئی۔ نگراں حکومت غیر جمہوری قوتیں الیکشن سے بھاگ رہی۔ الیکشن کے التوا کا فائدہ غیر جمہوری قوتوں کو ہوگا۔ بلوچستان اور سندھ کے کئی علاقوں میں بادل برس پڑے۔ کوئٹہ، چمن، نوشکی، مستو اور پشین میں بارش۔ قلعہ عبداللہ، نوشکی، دالبندین اور خاران میں بھی بادل برس پڑے۔ جھلمکسی، صحبت پور، تربت، پسنی اور ماڑا سمیت بلوچستان کے ساحلی علاقوں میں بھی بارش۔ کشمور، نوشہر و فیروز اور کندکوٹ میں بھی بارش سے سردی کی شدت میں اضافہ۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں بھی بارش کا امکان۔ افتخار علی بھٹو کی سزا کے خلاف صدارتی ریفرنس سماعت کے لیے مقرر۔ 9 رکنی لارجر بینچ 10 جنوری کو کیس سنے گا۔ پرویز مشرف کی سزا کے خلاف درخواستوں کی سماعت بھی 10 جنوری کو ہوگی۔ PTI کا لیول پلینگ فیلڈ کیس 8 جنوری کو سماعت کے لیے مقرر۔ جسٹس سید مظاہر علی اکبر نقوی کی آئینی درخواستیں بھی سماعت کے لیے مقرر۔ 3 رکنی بینچ 8 جنوری کو کیس سنے گا۔ MKM نے سرجانی ٹاؤن میں انتخابی دفتر کا افتتاح کر دیا۔ فاروق ستار نے کہا، 8 فروری کو متحدہ کی جیت ہوگی، آسمان پتنگوں سے بھرا ہوگا، کراچی کے لوگوں کو گیس اور بجلی لوڈ شیڈنگ سے نجات دلائیں گے، 15 سال کی بدترین حکمرانی کا خاتمہ کریں گے۔
इस्लामाबाद से 9 उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी मंजूर। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने फैसले सुना दिए। PTI के शुएब शाहीन, नयाजुल्लाह न्याजी, लियास मेहरबान, आमिर मुगल शामिल। मुस्लिम लीग नून के आदिल गिलानी, पीपल्स पार्टी के शफ्तुल हैदर भी इलेक्शन लड़ने के लिए अहल करार। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने कहा कि किसी का बिजली बिल जमा नहीं, किसी पर कोई और एतराज़ है। झूठे छोटे छोटे मसाइल थे, इतना वक्त भी ज़ाया हुआ और कागज़ भी इस्तेमाल। इलेक्शन में सिर्फ 33 दिन बाकी। 8 फरवरी वोट सबसे जरूरी। आपकी हमारी वोट डालना जिम्मेदारी। अगली हुकूमत कौन बनाएगी? अगला वज़ीर आज़म कौन आएगा? जोड़ तोड़ सियासी मुलाकात, मुज़ाकिरात, टिकट्स उम्मीदवारों के नाम पर, रैलियां, जलसे और जुलूस, कहीं दावे कहीं वादे, वोटिंग, गिनती और नताइज। इलेक्शन की सबसे तेज, सबसे बड़ी, सबसे बेहतर, सबसे गैर जानिबदार अपडेट और खबरें सिर्फ हम न्यूज़ पर। लाहौर के सफारी जू में 3 नए हाथी और 9 जर्राफे आएंगे। शहरियों के लिए नाइट सफारी का भी एहतमाम होगा। निगरां वज़ीर आला ने ऐलान कर दिया, कहा सफारी जू के रेस्ट हाउस में फैमिलीज क़याम कर सकेंगी। 31 जनवरी तक सफारी जू और लाहौर जू मुकम्मल हो जाएंगे।